السلام علیکم مائی یوٹیوبر فیملی، کیسے ہیں آپ لوگ سب؟ امید کرتا ہوں آپ لوگ سب خیریت سے ہوں گے۔ میں بھی الحمدللہ ٹھیک ہوں۔ یہ دیکھیں، آج مزیدار میرے ہسبینڈ نے عید کے سیکنڈ ڈے بنایا ہے مغز کا ٹاکٹ، بہت زبردست۔ کتنا ڈالا ہے کپ؟ ہاف کپ تو تھا وہ آئل۔ کیا بنائیں گے آپ؟ بنا رہے ہیں مغز کٹاکٹ۔ مغز کٹاکٹ آپ نے کھایا ہے کبھی؟ نہیں؟ چلیے تیل گرم ہونے دیجیے پہلے، پھر اس کے بعد ہم ڈالیں گے پیاز، پھر ٹماٹر۔ یہ سب آپ نے کاٹا ہے؟ جی، کیسے کاٹا ہے؟ ہاتھوں سے۔ چاپ اور ہری مرچیں اور ٹماٹر یہ ڈلیں گی بس؟ جی جناب۔ اچھا، آئل ڈال دیا آپ نے، اب کیا ڈالیں گے؟ پیاز۔ بس نا، اور کتنا گرم ہوگا؟ ادرک لہسن وغیرہ؟ نکالو۔ اب کیا ڈالیں گے آپ؟ آئل گرم ہو چکا ہے بہت زیادہ، ہو گیا، دھواں نکل رہا ہے، بس آہستہ کریں۔ یہ تو میں ہی سکھا رہی ہوں آپ کو تو ہیں۔ براؤن کریں گے یا وہ کچی پکی؟ اس سے کرنا ہے، گرم نہیں ہوتا۔ Amazing! بولیں بھی تو کچھ، بس خاموش خود ہی بول رہے ہیں۔ بولیں۔ اب ہم کیا کریں گے؟ ہم اس میں مسالے ڈالیں گے، کچی مرچ، ہلدی، نمک، کٹی مرچ، یہ ڈالیں گے، تھوڑا سا گرم مسالہ بھی ڈال دیں گے تاکہ ٹیسٹ اچھا آئے۔ اچھا،
फिर किसके साथ खाएंगे? पराठे के साथ पराठे बनाएंगे हमारी बेगम साहिबा। क्या डाला हमने? इसी तरह डाल दिए नमक। आधा चम्मच हल्दी। क्या डाला? कुटी मिर्च डाल दिए। स्पाइसी बनाने के लिए हमने थोड़ा ज़्यादा डाली। क्या डाल रहे हैं? ये थोड़ा साबुत धनिया में ज़्यादा है ताकि इसका टेस्ट और खिल के सामने आएगा। खुशबू भी आ जाती है, इसका इस्तेमाल रखना चाहिए। ये क्या डालें? लहसुन डाल दिया है 1.5 चम्मच। हो गए सारे मसाले, नमक वगैरह हो गया? नमक नमक डाल दिया है जायके के लिए। बगैर नमक के जायका ही नहीं आता, चाहे किसी भी चीज़ में हो। नमक बहुत इम्पोर्टेंट चीज़ है। अगर आप बिना मगज़ है तो इसको लाजमी ट्राई करिएगा। क्या डाल थोड़ा सा रहे हैं? गरम मसाला डाल रहे हैं हम ताकि थोड़ा सा जायका और इसका अच्छा आ जाए। ज़्यादा नहीं, क्योंकि फिर ये ज़्यादा स्पाइसी हो जाएगा तो फिर खा नहीं सकेंगे। हल्का सा मसाला डाल दीजिए। डाल देंगे। ऑयल ऊपर आ चुका है ना, वाला चम्मच खटाखट करना पड़ता है।
कट तैयार है आप लोगों के लिए। खाइए, टेस्ट कीजिए और फिर बताइएगा कैसा लगा आप लोगों को। बहुत मेहनत से मैंने फर्स्ट टाइम बनाया है, लेकिन इसका टेस्ट और दिखने में इतना अच्छा लग रहा है तो खाने में तो वाह हो जाता, डिलीशियस। प्लीज़ चेक कर ज़रूर करिएगा, अपने घर में बनाइएगा ज़रूर। पूरी रेसिपीज़ मैंने आपको बता दी हैं।